कोरोना की तीसरी लहर 24 घंटों में 5,908 नए केसेस रिपोर्ट हुए। एनसीओसी के मुताबिक केसेस 7,90,016 हो गए। मुस्बत केसेस की शरह 11.27% तक पहुंच गई। गुज़श्ता 24 घंटों में 52,402 टेस्ट किए। कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन। पाक फौज की इंतजामिया के हमरा G9 मरकज और E11 समेत मुख्तलिफ बाजारों और मार्केट्स में छापे। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर दर्जनों दुकानें सील। इस वक्त सूरत हाल पैदा हो गई है कि मुल्क की पूरी पैदावारी सलाहियत जो है ऑक्सीजन की, हम उसके 90% के ऊपर जा चुके हैं। 5% मुस्बत शरह वाले इलाकों में स्कूल्स बंद करने का फैसला। कौमी राबता कमेटी के सख्त इक़दामात के बाद नोटिफिकेशन जारी। असद उमर ने कहा कि ईद तक इंडोर आउटडोर डाइनिंग, जिम और एक्सरसाइज सेंटर्स पर पाबंदी होगी। 6 बजे के बाद जरूरी चीजों का कारोबार होगा। ईद की शॉपिंग दिन में और फौरी कर लें। लॉकडाउन हो सकता है। हफ्ते में 2 रोज छुट्टी का फैसला सूबे करेंगे। पंजाब के मजीद 4 अजला में निजी और सरकारी स्कूल्स बंद। ओकाड़ा, झंग, खानेवाल और भक्कर में भी पाबंदियां लग गईं। सूबाई वजीर तालीम मुराद उरास का ट्वीट। मरीजों की तादाद में इजाफा होने पर पिम्स में ऑपरेशन मुलतवी। कोरोना केसेस के बायस कौमी असम्बली की तमाम तर सरगर्मियां मुअत्तल। दूसरी तरफ सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कैटेगरी C के ममालिक पर पाबंदियों में 30 अप्रैल तक तौसीह कर दी। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कोई एहतियात इस वक्त नहीं कर रहा, कोई एसओपीज के ऊपर नहीं चल रहा, बहुत कम लोग चल रहे हैं। इससे बहुत बड़े खतरे का अब हमें सामना करना पड़ रहा है। मैं आज सिर्फ आपसे अपील करना चाहता हूँ, बराए मेहरबानी करके ये जो एसओपीज हैं, ये जो मास्क है, सबसे पहले तो इसको अगर आप पहनेंगे आधा आपका मसला यहाँ हल हो जाता। और अब हम इन्फोर्स करेंगे, यानी अब हम इसके ऊपर पूरी तरह जोर लगाएंगे। हमारी पुलिस और पुलिस की मदद करेगी पाकिस्तानी फौज। वज़ीर आज़म इमरान खान की आवाम से मास्क पहनने और कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद की अपील। कहा, एहतियात ना की तो चंद दिन में भारत जैसे हालात होने वाले हैं। लॉकडाउन करना पड़ेगा, बड़े शहर बंद करना पड़ेंगे। लॉकडाउन हुआ तो ज्यादा नुकसान गरीब लोगों का होगा। कोरोना के खतरे। सऊदी अरब में पाकिस्तानी शहरियों के दाखिले पर पाबंदी। सऊदी अरब ने अपने शहरियों को भी पाकिस्तान आने से रोक दिया। सऊदी शहरी और अकामा होल्डर्स 72 घंटों में सऊदी अरब जा सकेंगे। बाद में किसी को भी दाखिले की इजाजत नहीं होगी। उधर पाकिस्तान का कनाडा से बराह रास्त परवाजों पर पाबंदी के फैसले पर नजर सानी और बिला ताखीर आगाज का मुतालबा। पाकिस्तानी हाई कमीशन ने कैनेडियन वजीर ट्रांसपोर्ट को खत लिख दिया। भारत में कोरोना 24 घंटों में 3,45,000 से नए केसेस रिपोर्ट हुए। अस्पतालों में गुंजाइश खत्म। शमशान घाटों में जगह कम पड़ गई। मुश्किल वक्त में अमीर भारतीय शहरी अपना ही मुल्क छोड़ने लगे। उधर UAE, कनाडा और सिंगापुर ने मुल्क में भारतीय शहरियों का दाखिला बंद कर दिया। दुनिया भर में कोरोना से मुतासिरा अफराद की तादाद 14 करोड़ 62 लाख से बढ़ गई। उधर कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और खातून अव्वल ने भी वैक्सीन की पहली डोज लगवा ली। NA 249 कराची में ज़िमनी इलेक्शन का मैदान 29 अप्रैल को सजेगा। मरियम नवाज का मिफ्ता इस्माइल की इंतखाबी मुहिम के लिए खुद मैदान में उतरने का फैसला। नायब सदर मुस्लिम लीग नून
آج کراچی کا دورہ کریں گی۔ ادھر الیکشن کمیشن کا انتخابی مہم کے دوران سرکاری املاک کے استعمال پر سربراہ پی ایس پی مصطفیٰ کمال کو نوٹس۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار قادر خان مندوخیل کو بھی شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر پیپلز پارٹی کا حق تھا۔ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے پی ڈی ایم اجلاس میں اپوزیشن لیڈر کے لیے اتفاق رائے نہیں ہوا تھا۔ اسمبلی کا ماحول بہتر رکھنا اسپیکر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ سینٹ انتخابات میں حکومت کو شکست دی۔ اپوزیشن سمیت حکومتی اراکین نے بھی ووٹ دیا۔ میری فتح کے بعد وزیراعظم کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑ گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ترکی میں افغان عمل پر سہ فریقی اجلاس کے بعد نیوز کانفرنس۔ مزید کہا اپنے مستقبل کا فیصلہ افغان عوام نے خود کرنا ہے۔ وزیر خارجہ دورہ ترکی کے دوران اعلیٰ ترک حکام سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ نصاب سے اسلامی مواد نکالنے کی سفارش قبول نہیں۔ اتحاد تنظیمات مدارس کا کہنا ہے کہ ون مین اقلیتی کمیشن نے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی۔ وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کہتے ہیں ایسا کرنا مذہبی منافرت کی کوشش ہوگی۔ یہ سفارشات کہیں بھی قابل قبول نہیں ہیں۔ چوہدری پرویز الہی نے کہا اسلامی تعلیمات کا نصاب سے نہیں نکالا جا سکتا۔ پنجاب اسمبلی سے پاس ایکٹ پر تمام اراکین کے دستخط موجود ہیں۔ کراچی کا پارہ پھر ہائی ہونے لگا۔ تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور چیئرمین ڈی ڈی ایم اے کو ہنگامی مراسلہ ارسال۔ آنے والے دنوں میں کراچی کا درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ ہیٹ ویو کے حوالے سے آگہی کیمپ لگانے اور تمام انتظامات ایس او پیز کے تحت کرنے کی ہدایات۔ امریکہ اور ترکی کے درمیان برف پگھلنے لگی۔ امریکی صدر ترکی کے تحفظات دور کرنے کے لیے تیار۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق جو بائیڈن کا ترک ہم منصب رجب طیب ایردوغان کو ٹیلی فون۔ ترجمان ترک صدارتی محل کا کہنا ہے کہ دونوں صدور باہمی تعاون میں اضافے کے لیے مل کر کام کرنے پر متفق ہو گئے ہیں۔ اور زمبابوے نے ٹی20 میں پہلی بار پاکستان کو ہرا کر تاریخ بدل دی۔ قومی ٹیم 119 رنز کے ہدف کے تعاقب میں صرف 99 رنز پر ڈھیر۔ بابر اعظم اور دانش عزیز کے سوا پوری بیٹنگ لائن ناکام۔ بابر اعظم نے کہا کہ ہم نے بری کرکٹ کھیلی۔ 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔ اتوار کو آخری ٹی20 ہوگا۔ سینیٹر یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی سنگل لارجر پارٹی ہے، اس لیے اپوزیشن لیڈر کی سیٹ پر بھی ہمارا حق بنتا تھا۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں اپوزیشن لیڈر کے لیے اتفاق رائے نہیں ہوا۔ اسمبلی کا ماحول بہتر رکھنا اسپیکر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ نیشنل اسمبلی میں مسلم لیگ سنگل لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہے اور ادھر جو پیپلز پارٹی ہے ان کے 21 ووٹس ہیں اور جبکہ نون لیگ کے 16 ووٹس ہیں، تو سنگل لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی پیپلز پارٹی ہے۔ تو لہٰذا پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ تھی کہ یہ سیٹ ہمیں دی جائے۔ اگر مجھے لیڈر آف دا اپوزیشن یہ نہیں ماننا چاہتے اور اگر مجھے کوئی ووٹ دیتے ہیں آزاد لوگ، تو اس کے اوپر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔